अस्सलामु अलैकुम, आप देख रहे हैं लाहौर न्यूज़। मैं हूं इरम नाज और मैं हूं अनम फारूक। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसीलात की तरफ बढ़े और सबसे पहले आपको बताएं साल 2022 इख्तिताम के करीब पहुंच गया। तरक्याती कामों की मद में वासा की कारकर्दगी नाकिस रही। तरक्याती कामों की मद में वासा इंतजामिया खातिर खा कारकर्दगी ना दिखा सकी, जबकि हाजी कैंप ट्रेन मंसूबे का काम 5 साल बाद भी सिर्फ 74 सगिया रोड शात्रा के इलाकों में नया सिविल सिस्टम बिछाने का मंसूबा अब भी मुकम्मल ना हो सका। ज़ैनुल आबदीन हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मज़ीद जान लेते हैं। जी ज़ैन। रवां साल में तरक्याती कामों की मद में वासा की जानिब से नाकस कारकर्दगी दिखाई गई और तरक्याती कामों की मद में वासा इंतजामिया ने जो हदफ मुकर्रर किए थे वो मुकम्मल ना कर सकी। 2017 से जारी हाजी कैंप रेल मंसूबे का काम 5 साल बाद भी सिर्फ 74% हो सका, जबकि पंजाब हुकूमत की जानिब से इस साल में इस मंसूबे के लिए 562 मिलियन रुपए के फंड जारी किए गए थे। ताहम वासा इंतजामिया इस साल में सिर्फ 389.271 मिलियन रुपए खर्च कर सकी और बाकी जो फंड्स हैं वो सरेंडर होने का अंदेशा है। इसी तरह सगिया रोड शादरा के इलाके में नया सीवरेज सिस्टम बिछाने का मंसूबा बनाया गया था, जो कि मुकम्मल नहीं हो सका। सांदा कलां, शहीनाबाद और मुल्हिका आबादियों में सीवरेज सिस्टम बिछाने का काम भी बर वक्त मुकम्मल ना हो सका और उसकी जो कारकर्दगी रिपोर्ट है वो अभी तक 85% है। इसके अलावा तलत पाक, शहीनाबाद और मुल्हिका आबादियों में नया वाटर सप्लाई सिस्टम बिछाने का काम सिर्फ 15% हो सका। रहमानपुरा, मलक चौक से बरास्ता, नक्शा स्टॉप, इकबाल टाउन डिस्पोजल तक ट्रंक सीवर की तमीर का काम था और वासा की रिपोर्ट के मुताबिक ये काम 10% से ज्यादा नहीं बढ़ सका। इसी तरह 11 यूनियन काउंसिलों में वाटर सप्लाई की स्कीम की मंजूरी दी गई, लेकिन साल 2022 में वासा ने वहां पर तामीराती काम ही शुरू नहीं किया। इसके अलावा मॉडल टाउन एक्सटेंशन और कोठा पिंड के इलाकों में सीवरेज सिस्टम बिछाने का काम 45% पर रुक चुका है। शालीमार कॉलोनी यूनियन काउंसिल 80 में सीवरेज और वाटर सप्लाई लाइनों की तब्दीली का काम भी सिर्फ 15% हो सका। इसके अलावा सालाना तरक्याती प्रोग्राम पर नजर डाली जाए तो वासा की जानिब से शगाफ सजा शौक चौक से शौकत खानम चौक तक सीवरेज लाइन को तमीर करने का मंसूबा बनाया गया। 75 करोड़ रुपए से ये नया सीवरेज सिस्टम बिछाया जाना था, लेकिन पंजाब हुकूमत की जानिब से ना तो इस मंसूबे के लिए फंड्स का इजरा किया गया और ना ही वासा इंतजामिया की जानिब से इस मंसूबे को मुकम्मल करने के लिए फंड्स के लिए समरी पंजाब हुकूमत को अरसाल की गई। इसी तरह निश्तर कॉलोनी से हडियारा ड्रेन तक सीवरेज सिस्टम भी जबूहाली का शिकार है। इस मंसूबे के लिए 1 अरब 65 करोड़ रुपए का तखमीना लगाया गया था, जो कि इस पर अमल दरामद ना हो सका। इसके अलावा वासा को डिपार्टमेंटल सतह पर अपग्रेड करने के लिए 50 करोड़ रुपए की लागत से रवां साल में नई मशीनरी खरीदने का मंसूबा बनाया गया था, लेकिन ये मंसूबा भी अभी तक टेंडर प्रोसेस में नहीं पहुंच सका। वासा के फ्लैगशिप प्रोजेक्ट की बात की जाए तो साल 2022 में वासा ने इस अमर का ऐलान किया था कि शहर लाहौर के 7 लाख से जो जायद वाटर कनेक्शन हैं उनके ऊपर वाटर मीटर्स लगा दिए जाएंगे। इस हवाले से जो निजी कंपनी है उनके साथ मुआहदा भी तय पा गया, लेकिन अभी तक नए जो वाटर मीटर्स हैं वो लगाने का अमल शुरू नहीं हो सका। वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट और सरफेस वाटर ट्रीटमेंट प्लांट का मंसूबा भी इस साल 2022 में शर्मिंदा तबीर ना हो सका। शुक्रिया ज़ैन, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। आपको बताएं कि मतरूका इमलाक बोर्ड की समान पार्क में सरकारी रिहाइशगाह पर किराए पर दस्तयाब है और बोर्ड ने 6 केनाल 6 मरले के घर को माहाना किराए पर देने के लिए इश्तिहार भी दे दिया है, जबकि ज़्यादा बोली देने वाले 3 साल के लिए बतौर रिहाइशगाह इस्तेमाल कर सकेंगे। इसी पर बात करेंगे राहील अली से। जी राहील, मजीद बताइएगा। मतरूका वक्फ इमलाक बोर्ड ने चेयरमैन की सरकारी रिहाइशगाह जो 22 ज़मान पार्क में उसको माहाना बुनियादों पर जो है वो किराए पर देने का फैसला किया और इस हवाले से बाकायदा तौर पर जो है वो इश्तिहार भी जारी कर दिया गया। मैं मौजूद हूँ 22 ज़मान पार्क में और आप ये देख सकते हैं ये वो जगह है जो 6 कनाल 6 मरले पर जो है वो मुहित है और इसको माहाना बुनियादों पर किराए पर देने का फैसला किया गया है। पहले भी 2 दफ़ा जो है वो इसको नीलामी करने की कोशिश की गई, लेकिन शराइत सख्त होने की वजह से जो है वो बहुत ज़्यादा लोगों ने दिलचस्पी का जो है वो इजहार नहीं किया। लेकिन अब ये फैसला किया गया है कि इसकी में जो है वो शराइत में जो है वो नरमी की जाए। अब ये कहा जा रहा है कि
जो सबसे ज़्यादा बोली देगा उसको माहाना बुनियादों पर जो है वो किराए पर ये घर दिया जाएगा। 3 साल की जो है वो लीज़ की जाएगी और 10 साल जो है हर साल जो है वो 10% इसमें जो है वो इजाफा भी किया जाएगा। 2 जो किराए होंगे वो बतौर जो है वो सिक्योरिटी रखी जाएगी और 6 महीने का एडवांस जो है वो देना पड़ेगा। 3 साल के लिए जो है ये घर दिया जाएगा। इससे पहले यहाँ पर जो है वो सिद्दीकुल फारूक जो चेयरमैन मुतलका वक्फ अमलाक बोर्ड थे वो यहाँ पर रहते रहे। उससे पहले जो है वो चेयरमैन मुतलका वक्फ अमलाक बोर्ड के मुतअद्दिद जो चेयरमैन थे वो यहाँ पर जो है उन्होंने अपनी राय रखी, लेकिन इस दफ़ा जो है वो हबीबुर रहमान गिलानी जो चेयरमैन मुतलका वक्फ अमलाक बोर्ड है उन्होंने ये फैसला किया है कि क्योंकि घर ये खाली पड़ा है तो इसको माहाना बुनियादों पर जो है वो किराए पर दिया जाए ताकि बोर्ड की आमदनी में जो है वो इजाफा किया जा सके। और इसी हवाले से जो है वो अब इश्तहारात भी जो है वो दिए गए हैं और जनवरी के दूसरे हफ्ते में जो है वो इसकी नीलामी जो है वो रखी गई है ताकि जो ख्वाहिशमंद अफराद हैं वो इसकी नीलामी में हिस्सा जो है वो ले सकते हैं और जो सबसे ज़्यादा उस वक्त बोली लगाएगा किराएदारी के हवाले से उसको जो है वो 3 साल के लिए जो ये घर जो है वो दे दिया जाएगा। राहिल। बुलेटिन में अब बात करें एलडीए का रायवेंट और मुल्तान रोड पर गैर कानूनी हाउसिंग स्कीमों के खिलाफ ऑपरेशन के दौरान स्कीमों के दफातर, सीवरेज और सड़कें मिसमार कर दी गईं। रायवेंट रोड पर अहमद होम्स, पाम विलास की तामीरात भी मिसमार कर दी गईं। जैन से मज़ीद जान लेते हैं। ज़ैनुल आबिदीन, इस बारे में बताएगा क्या पहले तस्दीक नहीं की गई थी कि ये स्कीम्स कानूनी है या गैर कानूनी? ये बुनियादी तौर पर एलडीए से मंजूरी हासिल किए बगैर रायवेंट रोड और मुल्तान रोड पर गैर कानूनी हाउसिंग स्कीमें बनाई जा रही थी और सादा लो शहरियों को फाइलों की फरोख्त से लूटा जा रहा था। तो आज एलडीए के शोबा प्राइवेट हाउसिंग स्कीम की जानिब से मुल्तान रोड और रायवेंट रोड पर इन गैर कानूनी हाउसिंग स्कीमों के खिलाफ ऑपरेशन किया गया है और ऑपरेशन के दौरान मुतअद्दिद स्कीमों में जो इंफ्रास्ट्रक्चर है इसके अलावा सीवरेज और रोड्स को मिसमार कर दिया गया है। ऑपरेशन के दौरान रायवेंट रोड पर वाक़े अहमद होम्स और पाम विलास की तामीरात को मिसमार कर दिया गया। इसी तरह मुल्तान रोड पर एहसास विलास, मराका मार्केटिंग, पंजाब स्टेट और लैंड सब डिवीजन के नाम से गैर कानूनी स्कीम को तश्कील दिया गया था। एलडीए ने कार्रवाई करते हुए इन स्कीमों की भी तामीरात को मिसमार कर दिया है, जबकि मुल्तान रोड पर वाक़े मोहलनवाल नगर बिस्मिल्लाह स्टेट का सीवरेज और इंफ्रास्ट्रक्चर भी मिसमार कर दिया है। आज की इस ऑपरेशन की सरबराही डायरेक्टर पीएचएस असदुल्ला चीमा और डिप्टी डायरेक्टर अली रियाज सेखू ने की, जबकि पुलिस और इन्फोर्समेंट की भारी नफरी भी मौका पर मौजूद थी। ठीक है, बहुत शुक्रिया ज़ैन आपका। स्पीकर पंजाब असम्बली के इंतखाब और अरकान के दाखिले पर पाबंदी के खिलाफ समाअत का ये मामला है। पंजाब हुकूमत और दीगर फरीकों ने जवाब जमा करा दिए हैं। इस मामले में जल्दी क्या है? जस्टिस शाहिद बिलाल की जानिब से इस्तफसार किया गया, जबकि अरकान पर दाखिले वाला मामला अहम नौयत का है। पाबंदी के बायस वो वोट डालने से कासिर रहेंगे। वकील दरख्वास्त गुजार की जानिब से ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया, जबकि अदालत ने मज़ीद समाअत कल तक के लिए मुलतवी कर दी है। इस समाअत बारे जानेंगे मोहम्मद अशफाक से। जी अशफाक। अशफाक से रब्ता बहाल करेंगे। अभी आपको इस समाअत बारे बता रहे हैं जो कि समाअत कल तक के लिए मुलतवी कर दी गई है और पंजाब हुकूमत और दीगर फरीकों ने इस पर जवाब भी जमा करा दिए। इस मामले में जल्दी क्या है? जैसे शाहिद बिलाल का इस्तफसार सामने आया है। अरकान पर दाखिले वाला मामला अहम नौयत का है। पाबंदी के बायस वो वोट डालने से कासिर रहेंगे। वकील दरख्वास्त गुजार की जानिब से ये कहा गया है। चेयरमैन पार्किंग कंपनी ने 244 साइट्स को ठेकेदारी निज़ाम में लाने का इंदिया दे दिया। इब्तदाई तौर पर लिबर्टी समेत दीगर मार्केट्स की पार्किंग साइट्स का फार्मूला बनाया जाएगा। पार्किंग साइट्स को आउटसोर्स करने के लिए TORs का वर्किंग पेपर भी तैयार कर लिया गया। इस वक्त हमारे नुमाइंदे इमरान अकबर चेयरमैन पार्किंग कंपनी आबिद मीर के हमरा मौजूद हैं, उनसे मज़ीद जानेंगे। जी इमरान, क्या कहना है इनका? हाँ जी बिल्कुल, जैसा कि आप जानते हैं कि 23 तारीख बहुत अहम है और पंजाब असम्बली के तहलील होने का ऐलान कर दिया गया है साबका वज़ीर आज़म इमरान खान की तरफ से। अब देखना ये है कि कब पंजाब असम्बली तहलील होगी, मगर उससे पहले तमाम कंपनीज़ के चेयरमैन भी जो हैं वो फैसला साजी की तरफ आ गए हैं और पार्किंग कंपनी को इस वक्त जो है उसको आउटसोर्स करने के लिए कहा जा रहा है। कहा तो ये जाता था कि पार्किंग कंपनी जो है सफ़ेद हाथी है, इसमें रेवेन्यू का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम रहता है, तो किस तरह से रेवेन्यू जनरेट करेंगे। आबिद मीर साहब जो हैं चेयरमैन पार्किंग कंपनी, उनसे ही बात करेंगे। सर, क्या करने जा रहे हैं? कब होगी पार्किंग कंपनी? इसको क्या करना कानून के मुताबिक ये हो सकती है? जी बिल्कुल हो सकती है, इसमें कोई ऐसी बात नहीं है। इसमें TORs बन रहे हैं। कमिश्नर साहब से एक मीटिंग भी इसमें के बारे में हुई थी और इसमें हमारे जो CEO हैं वो TORs बना रहे हैं, इसके बाईलॉज बना रहे हैं और वो सारा कुछ होके इसको हम फिर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की अपनी उसमें मीटिंग में शामिल करेंगे और उसके बाद इसको हम कर लेंगे। लेकिन इससे पहले मैं ये समझता हूँ कि हमें जो हमारी साइट्स हैं
ان کے ریونیو کو ریوزٹ کرنا پڑے گا ہمیں کہ بھئی وہ ان سے ہمیں، تاکہ اس کے مطابق پھر ٹی او آرز بنے اور لوگوں کو اس کے مطابق جو ہے وہ بتایا جائے. تو بس اس بورڈ میٹنگ کے بعد ہم اس کو کر دیں گے. اس میں ہم اس طرح کریں گے کہ ہماری پہلے جو سائٹ ہے لیبرٹی مارکیٹ ہے، جس طرح اس کے ساتھ ہم 2-3 سائٹیں ایک ایسی بھی رکھیں گے کہ جو اس میں جو ہے وہ تھوڑی کم میں آئیں، تاکہ ایک کلسٹر بن جائے اور تمام تر جو ہے وہ سائٹیں. پھر اگر ہم پہلا تجربہ اس کو یہ دیکھ کے کریں گے اور اس کے بعد پھر آہستہ آہستہ اس کو آؤٹ سورس کیا. کمشنر لاہور ڈویژن کی سربراہی میں یہ میٹنگ ہو چکی ہے، میٹنگ منٹس بھی آ چکے ہیں، ٹی او آرز بھی بن چکے ہیں، مگر اس کے اوپر جو کام ہے وہ ابھی جاری ہے. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا. لاہور ہائی کورٹ نے قیام پاکستان سے اب تک توشہ خانہ سے دیے جانے والے تحائف کی تفصیلات طلب کر لی ہیں، جبکہ عدالت نے وفاقی حکومت کو 16 جنوری کو تفصیلات پیش کرنے کی ہدایت کر دی ہے. توشہ خانہ سے دیے جانے والے تحائف کا کیس لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس عاصم حفیظ نے شہری منیر احمد کی درخواست پر سماعت کی. وفاقی حکومت کے وکیل نے درخواست کی مخالفت کی اور بتایا کہ توشہ خانہ کے تحائف خفیہ معلومات ہیں، تفصیلات فراہم نہیں کی جا سکتی، جس پر عدالت نے باور کرایا کہ جب کسی شخصیت نے توشہ خانہ سے تحفہ خرید لیا تو پھر اسے ٹیکس ریٹرنز میں ظاہر کرنا پڑتا ہے. جب ٹیکس ریٹرنز میں تحفہ ظاہر ہو گیا تو پھر کیسے خفیہ رہ سکتا ہے؟ عدالت نے ہدایت کی کہ تفصیلات پیش کریں. عدالت طے کرے گی کہ خفیہ ہیں یا نہیں. درخواست گزار کے وکیل اظہر صدیق نے بتایا کہ توشہ خانہ سے کن کن شخصیات نے کتنے تحائف لیے اور کیا ادائیگی کی گئی، اس کی تفصیل دستیاب نہیں. وکیل نے استدعا کی کہ توشہ خانہ سے کتنے ماریت کے تحفے خریدے گئے اور ان کے لیے کتنی رقم ادا کی گئی، اس کی تفصیل فراہم کی جائے. لاہور ہائی کورٹ نے درخواست پر مزید کارروائی 16 جنوری تک ملتوی کر دی. ویلکم بیک. اور ابھی آپ کو بتائیں، وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کی زیر صدارت اعلیٰ سطح کا اجلاس. ستلج سے سندھ تک پنجاب کی تعمیر و ترقی کے سب سے بڑے تاریخی منصوبے کا اعلان. وزیر اعلیٰ پنجاب کا مزید بھی کہنا ہے کہ وزیر اعلیٰ کے پنجاب کے مختلف شہروں کو موٹر وے سے منسلک کرنے کا منصوبہ 7 اضلاع کے لیے ستلج انڈس اکنامک نیٹ ورک پر پروجیکٹ کی منظوری دے دی گئی. وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کی زیر صدارت یہ اعلیٰ سطح کا اجلاس ہوا ہے اور اس اجلاس میں یہ بھی کہا گیا کہ 7 اضلاع کے لیے ستلج انڈس اکنامک نیٹ ورک پروجیکٹ کی منظوری دے دی گئی. ستلج سے سندھ تک پنجاب کے تعمیر و ترقی کے سب سے بڑے تاریخی منصوبے کا اعلان بھی کیا گیا. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں اہم اجلاس کے حوالے سے. وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کی زیر صدارت اعلیٰ سطح کا اجلاس ہوا ہے اور اس اجلاس میں موٹر وے سے منسلک کرنے کا منصوبے بارے پیش رفت ہوئی ہے. قتل کیس کے 3 ملزموں کی عمر قید کی سزا کے خلاف سماعت ہوئی. سپریم کورٹ رجسٹری نے ملزموں کی باقی بچ جانے والی سزا معاف کرتے ہوئے اپیل نمٹا دی ہے، جبکہ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس امرتا بندیال اور جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی نے سماعت کی. اس سماعت کی کیا تفصیلات ہیں، جانیں گے محمد اشفاق سے. جی اشفاق. اشفاق سے رابطہ بحال کریں گے. ابھی آپ کو بتا رہے ہیں قتل کیس کے 3 ملزموں کی عمر قید کی سزا کے خلاف یہ سماعت، جس پر سپریم کورٹ رجسٹری نے ملزموں کی باقی بچ جانے والی سزا معاف کرتے ہوئے اپیل نمٹا دی. چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عمر عطا بندیال اور جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی نے سماعت کی ہے. سپریم کورٹ رجسٹری نے ملزموں کی باقی بچ جانے والی سزا معاف کرتے ہوئے اپیل یہ نمٹا دی ہے. آپ کو بتا رہے ہیں قتل کیس کے 3 ملزموں کی عمر قید کی سزا کے خلاف یہ سماعت ہے، جس پر سپریم کورٹ رجسٹری نے ملزموں کی باقی بچ جانے والی سزا معاف کرتے ہوئے اپیل نمٹا دی اور چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عمر عطا بندیال اور جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی نے اس پر سماعت کی. اشفاق سے رابطہ بحال ہوا ہے، ان سے مزید جانیں گے. جی اشفاق. جی بالکل. سپریم کورٹ لاہور رجسٹری میں چیف جسٹس پاکستان جسٹس عمر عطا بندیال اور جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی نے 3 ملزمان کی عمر قید کی سزا کے خلاف اپیل پر سماعت کی. اس موقع پر ملزمان کی جانب سے یہ بتایا گیا کہ عمر قید کے تینوں ملزم 12 سال کی سزا مکمل کر چکے ہیں. سزاؤں میں رعایت شامل کر کے ملزمان 22 سال کی سزا مکمل کر چکے ہیں اور صرف 3 سال کی سزا باقی ہے. عدالت ملزمان کی اپیلیں منظور کرتے ہوئے انہیں رہا کرنے کے احکامات جاری کرے، جس پر 2 رکنی بینچ نے ملزمان کی اپیلیں منظور کر لی اور تینوں ملزموں کو رہا کرنے کے احکامات جاری کر دیے ہیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ اشفاق. اور پی ایچ اے کی میپل ٹری پلانٹیشن مہم جاری ہے. ڈی جی پی ایچ اے ذیشان جاوید کا صحافی کالونی کا دورہ. ڈی جی پی ایچ اے نے صحافیوں کے ہمراہ میپل ٹری پلانٹیشن مہم کے تحت پودا بھی لگایا. مزید جان لیتے ہیں زین العابدین سے. جی زین. پاک اینڈ ہارٹیکلچر اتھارٹی کی جانب سے میپل ٹری پلانٹیشن مہم کا سلسلہ جاری ہے. اسی تناظر میں ڈی جی پی ایچ اے ذیشان جاوید کی جانب سے آج صحافی کالونی کا دورہ کیا گیا. اس موقع پر صحافیوں
صحافیوں کے ہمراہ اس کالونی کے پاس میں میپل ٹری پلانٹیشن مہم کے تحت پودے لگائے گئے اور شجرکاری کے بعد ملک کی سلامتی اور استحکام کے لیے دعا بھی کی گئی۔ ڈی جی پی ایچ نے صحافی کالونی میں ہارٹیکلچر کے کام کا تفصیلی جائزہ بھی لیا۔ اس موقع پر ان کا کہنا تھا کہ کلین اینڈ گرین مہم لاہور کے لیے صحافیوں کو شجرکاری مہم میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینا چاہیے۔ ڈی جی پی ایچ کا کہنا تھا کہ اسموگ کے تدارک اور ماحول کو بہتر بنانے کے لیے ہر شہری کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ میپل ٹری پلانٹیشن کے مہم کے ذریعے شہر بھر میں میپل کے درختوں کی شجرکاری کا سلسلہ جاری ہے، جو کہ شہر لاہور کو مزید خوبصورت بنائے گا۔ شکریہ زین۔ گورنر پنجاب محمد ولیگ الرحمان سے گورنر بلتستان سید مہدی شاہ نے ملاقات کی ہے۔ اس ملاقات میں ملک کی موجودہ صورتحال اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے، جبکہ بلتستان کے طلبہ کا پنجابی یونیورسٹیز میں کوٹہ بڑھانے پر بھی بات چیت کی گئی ہے۔ تفصیلات جانیں گے سلمان طارق سے۔ سلمان، ملاقات کا احوال بتائیے گا۔ جی، گورنر پنجاب محمد ولیگ الرحمان سے گورنر بلتستان سید مہدی شاہ کی ملاقات ہوئی ہے۔ گورنر ہاؤس میں ملاقات میں ملک کی موجودہ صورتحال اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ گورنر گلگت بلتستان نے جی بی کے طلبہ کا پنجاب کی یونیورسٹیوں میں کوٹہ بڑھانے کے حوالے سے گورنر پنجاب سے بات کی۔ اس موقع پر گورنر پنجاب کا کہنا تھا کہ اس کوٹے کو مزید بڑھانے کی کوشش کی جائے گی۔ گورنر پنجاب نے مزید کہا کہ عوام کو ریلیف دینا اور ملک میں معاشی استحکام لانا اتحادی حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ گورنر پنجاب نے گلگت بلتستان کے لوگوں کی ایمانداری اور صوبے میں جرائم کی شرح انتہائی کم ہونے کے امر کو سراہا۔ اس موقع پر گورنر گلگت بلتستان سید مہدی شاہ نے کہا کہ پاکستان میں بیرونی سرمایہ کاری اور سیاحت کے فروغ کے لیے ملک میں سیاسی اور معاشی استحکام لانا بہت ضروری ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ پاکستان کو سیاحتی اعتبار سے دنیا میں منفرد مقام حاصل ہے۔ گلگت بلتستان میں بے شمار قابل دید قدرتی شاہکار ہیں جو کہ غیر ملکی سیاحوں کی بہت توجہ کا شکریہ مرکز ہے۔ سلمان۔ ڈی آئی جی پیٹرولنگ پولیس صادق علی ڈوگر کی زیر صدارت محکمانہ پروموشن کمیٹی کا اجلاس۔ محکمانہ پروموشن کے لیے 25 اسسٹنٹ سب انسپیکٹرز کے کیسز زیر غور آئے۔ 17 اسسٹنٹ سب انسپیکٹرز کو سب انسپیکٹر کے عہدے پر ترقی دینے کی منظوری دی گئی۔ مدثر حسین سے مزید جانیں گے۔ جی مدثر۔ پیٹرولنگ پولیس صادق علی ڈوگر کی زیر صدارت محکمانہ پروموشن کمیٹی کا اجلاس ہوا اور محکمانہ پروموشن کے لیے کل 25 اسسٹنٹ سب انسپیکٹر کے کیس کیا وہ زیر غور آئے اور اجلاس میں 17 اسسٹنٹ سب انسپیکٹر کو سب انسپیکٹر کے عہدے پر جو ہے ترقیاں دینے کی منظوری دے دی گئی ہے۔ جیسے انہوں نے اہمیت مقبول ہیں جو اگلے ڈی سی سی میں پروموٹ کر دیا جائے گا، یہ کہنا تھا صادق علی ڈوگر نے چیئرمین پروموشن کمیٹی کے ہیڈ سے۔ انہوں نے ڈرائیور ترقی پانے والے جو سب انسپیکٹر ہیں ان کو مبارکباد دی۔ ڈرائیور ترقی اس حوالے سے ڈی آئی جی پیٹرولنگ پولیس ریاض میں بہت شکریہ مدثر آپ کا۔ سربراہ مسلم لیگ کاف چودھری شجاعت حسین کو پنجاب میں اچھے کی امید ہے۔ پنجاب میں اچھا ہی ہونے جا رہا ہے اور مجھے عام انتخابات جلد نظر نہیں آ رہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ اتوار کو شہباز شریف اور آصف علی زرداری سے ملاقات اچھی رہی۔ آج کسی رہنما سے ملاقات نہیں ہوئی، اگر شام کو کوئی ملاقات ہوئی تو وہ بھی اچھی ہوگی۔ بس ووٹ نہیں ہے، ووٹ پورے کریں گے، جن کے پاس ہیں وہ کر دیں گے جو کرنا ہے۔ یہ کامیاب ہونے کی بات ہے نا، پہلے اس وقت دیکھیں، اس وقت ہے نا سی ایم۔ میرا خیال ہے کہ اب صحیح ٹھیک ہی ہوگا جو کچھ ہوگا۔ ہے اپنا ٹائم ان کا، اور 2-4-5 مہینے تو رہیں گے نا۔ اگر وہ فیصلہ آپس میں کرتے ہیں، یہ تو ان کا اپنا فیصلہ ہے جو انہوں نے کرنا ہے۔ لیکن میری ذاتی صلاح پوچھنے ہیں، ذاتی صلاح میں مجھے نظر نہیں آتے ہیں۔ گفتگو آپ نے ملاحظہ فرمائی۔ سربراہ مسلم لیگ کاف چودھری شجاعت حسین کو پنجاب میں اچھے کی امید ہے اور پنجاب میں اچھا ہی ہونا جا رہا ہے۔ مجھے عام انتخابات جلد نظر نہیں آ رہے۔ ان کا مزید یہ بھی کہنا تھا کہ اتوار کو شہباز شریف اور آصف علی زرداری سے ملاقات اچھی رہی۔ آج کسی رہنما سے ملاقات نہیں ہوئی، اگر شام کو کوئی ملاقات ہوئی تو وہ بھی اچھی ہی ہوگی۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، پنجاب میں اچھا ہی ہونے جا رہا ہے، ایسا واضح طور پر کہا گیا ہے سربراہ مسلم لیگ کاف چودھری شجاعت حسین کی جانب سے، اور ان کی جانب سے کہنا ہے کہ مجھے عام انتخابات جلد نظر نہیں آ رہے، جبکہ مزید کہا اتوار کو شہباز شریف اور آصف علی زرداری سے ملاقات بھی اچھی رہی ہے اور آج کسی رہنما سے ملاقات نہیں ہوئی۔ جی ہاں، آپ کو بتا رہے ہیں جو کہ پنجاب میں اچھا ہی ہونے جا رہا ہے، مجھے عام انتخابات جلد نظر نہیں آ رہے۔ سربراہ مسلم لیگ کاف چودھری شجاعت حسین کو پنجاب میں اچھے کی امید ہے۔ مزید کیا تفصیلات ہیں جانیں گے لیاقت علی سے۔ لیاقت بتائیے گا۔
आज बिल्कुल सरबराह मुस्लिम लीग कायदे आजम सैयद शुजात हुसैन ने आज सीनियर सहाफियों के एक ग्रुप से मुलाकात की है। उनके साहबजादे शाफी हुसैन भी इस मौके पर मौजूद थे। उन्होंने कहा कि एतवार को शहबाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी से उनकी अच्छी मुलाकातें रही, और शाम कोई और भी मुलाकात हुई तो वो भी यकीनन अच्छी होगी। ताहम आज किसी रहनुमा से अभी तक उनकी मुलाकात नहीं हुई। उन्होंने कहा अगले 3 से 4 रोज सियासी राब्ते और मुलाकातें जारी रहेंगी, और एतवार की मुलाकातों में अच्छी बातें हुई, कोई मुनफी बात नहीं। मुस्तकबिल का सियासी लाहेअमल मिल बैठ कर तय करेंगे। पंजाब में अच्छा ही होना जा रहा है। पीपल्स पार्टी और नून लीग एतमाद की वो में दोनों ऑप्शन पर गौर कर रहे हैं। उनके पास और भी ऑप्शन होंगे, लेकिन मुझे दोनों जमातों ने दोनों ऑप्शन बताए हैं। जिनके पास एतमाद वोट पूरे नहीं, वो अपना पूरा करेंगे, और जिनके पास वोट पूरे हुए वो बात जाएगा। उन्होंने कहा कि मेरा जरदारी और शहबाज शरीफ से रास्ता पंजाब के मामले पर टेंशन ज्यादा बनी हुई है, लेकिन इसका जल्द हल निकल आएगा। जी अच्छा लियाकत, आज वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से भी मुलाकात की गई है, चौधरी शुजात हुसैन की जानिब से क्या पेशरफ्त रही इस मुलाकात में? आज कोई मुलाकात नहीं हुई चौधरी शुजात हुसैन की। उन्होंने कैटेगरी इस बात की तरदीद की है कि आज उनकी किसी से मुलाकात नहीं, अलबत्ता कल शहबाज शरीफ की और आसिफ जरदारी से उनकी अलग अलग मुलाकात हुई थी। ठीक है, लियाकत अली हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। अपने नाज़रीन को बता रहे हैं कि सरबराह मुस्लिम लीग का चौधरी शुजात हुसैन को पंजाब में अच्छे की उम्मीद है और पंजाब में अच्छा होना जा रहा है, ऐसा कहा गया था चौधरी शुजात हुसैन की जानिब से।